बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शबनम की आवाज़ में आज मैं सिविल हॉस्पिटल थगस में मौजूद हूँ। यहाँ पर एक एमओ डॉक्टर आए हुए हैं, तो हम आज इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ जो सिविल थगस हॉस्पिटल में क्या क्या सहूलियत मरीज़ को मिल रही है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी, सहूलियत का ये है कि एक तो गवर्नमेंट सेटअप है, बेसिक सारी मेडिसिन हमारे पास हैं, और बेसिक जो जितनी भी टेस्टिंग वगैरह होती हैं वो भी हमारे पास अवेलेबल हैं। मेडिसिन के हवाले से तो टर्शरी केयर मेडिसिन तो हमारे पास नहीं है, क्योंकि वो RHQ और DHQ लेवल पे अवेलेबल होती है। बाकी बेसिक जो भी चीज़ें हैं, बेसिक कंप्लेंट्स जैसे एक्यूट गैस्ट्रोएंटेराइटिस हो गया, या इवन डायबिटीज़ के मेडिसिन भी, और या एज़मा के सब मेडिसिन भी यहाँ पे अवेलेबल हैं। हालांकि ये आमतौर पर टर्शरी केयर में अवेलेबल होती हैं। ठीक है सर, आप दूसरा ये बताएं कि यहाँ पर सिर्फ आपके अलावा और भी डॉक्टर हैं या सिर्फ आपके रहम करम पर हॉस्पिटल को छोड़ा हुआ है? रहम करम वाली बात तो सच मुनासिब नहीं है। खैर, डॉक्टर्स मेनली ये एक सिविल हॉस्पिटल है ना, सिविल हॉस्पिटल के अंदर तकरीबन अराउंड 3 डॉक्टर्स होते हैं आमतौर पर। डगोनी बरा वगैरह है ना, उधर भी कम से कम 3 डॉक्टर्स की सीटें होती है। अभी एट ए टाइम तो मैं ही अवेलेबल हूँ यहाँ पे UCMO। बाकी एक डेंटल ऑफिसर की सीट है और एक लेडी मेडिकल ऑफिसर की सीट है, तो एट अ टाइम इस टाइम वो अवेलेबल नहीं है, तो 24 आवर्स में यहाँ पे हूँ ऑन कॉल और ऑन ड्यूटी। सिर्फ आप ही पूरा हॉस्पिटल को संभाल के रखे हुए। आपके ख्याल में एक और डॉक्टर होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? मतलब कम से कम यहाँ जो हॉस्पिटल में कितनी पोस्ट हैं जिन पोस्ट पर अभी तक डॉक्टर मौजूद नहीं है? बात ये है कि अगर आप मेरी राय पूछ रहे हैं कि एक और डॉक्टर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, तो मेरे ख्याल में तो एक डॉक्टर, 2 डॉक्टर्स, जो जितनी सीटें हैं यहाँ पे 2 डॉक्टर्स की सीटें हैं। डेंटल ऑफिसर मैंने पहले भी आपको बताया, और एक लेडी मेडिकल ऑफिसर की सीट है, तो दोनों यहाँ पे अवेलेबल हों तो बेहतर है मेरे लिए भी, और वैसे आवाम के लिए भी ज़्यादा बेहतर है। मेरे ख्याल में तो होना चाहिए। और एज सच अंडर तो एक ही एमओ के अंडर, मेडिकल ऑफिसर के अंडर ही होता है हॉस्पिटल इन जनरल ना, लेकिन ड्यूटीज़ के हवाले से और बर्डन के हवाले से अगर दूसरे डॉक्टर्स हों तो काफ़ी बेहतर होगा। बाकी डॉक्टर्स आने के लिए तैयार नहीं होते, यहाँ पे जो डॉक्टर की सहूलियत है वो नहीं मिलती, इस वजह से नहीं आते। आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? ये आने के लिए तैयार नहीं होते तो ये तो मेरे ख्याल में ये मुनासिब बात नहीं है। यहाँ पे मतलब अपॉइंटमेंट नहीं होती है। यहाँ पे किसी की अपॉइंटमेंट हो तो क्यों नहीं डॉक्टर आए। मेरे इतने जूनियर्स अभी रिसेंटली या कुछ महीने पहले पास आउट हुए हैं, तो ऐसे ही बैठे हुए हैं। कोई मेरे ख्याल में प्राइवेट कर रहा हो, लेकिन अक्सर तो ऐसे ही बैठे हुए। तो अगर इन सीटों के अगेंस्ट वो अपॉइंट हों तो बहुत बेहतर है मेरे ख्याल में। तो ऐसा नहीं है कि डॉक्टर नहीं आना चाहता है, अपॉइंटमेंट नहीं हो रही है इसलिए डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं है मेरे ख्याल में। सर, आप दूसरे मरीज़ के हवाले से बताएं कि यहाँ पर जो मरीज़ आते हैं ज़्यादातर हैं सिनोथगस, इसके अलावा दूर दराज इलाके मसलन सरतुरुकुंदस, वहाँ के जो मरीज़ आते हैं उस हवाले से आप क्या कहना चाहिए कि वहाँ भी कोई मतलब डॉक्टर मौजूद होनी चाहिए या नहीं? अब मरीज़ का तो ये है कि मरीज़ की मर्ज़ी है, मरीज़ जहाँ से आए। अगर एक मरीज़ फॉर एग्जांपल आते तो नहीं है, अगर अमेरिका से आए या कराची से है या लाहौर से आए, यहाँ पे थगस चेक कराना है कह के या किसी भी हवाले से आए, तो मेरा तो ये फ़र्ज़ है कि मैं उसको प्रॉपर चेक करूँ या प्रॉपर उसको डायग्नोज करके या इन्वेस्टिगेशंस करके ख़ुद उसको ट्रीट करूँ या रेफ़र करूँ। ये है कि मरीज़ तो जहाँ से दिल करे आ सकता है, कोई मसला नहीं है जहाँ। लेकिन अवेलेबिलिटी का ये है कि अगर डॉक्टर्स की अनअवेलेबिलिटी की वजह से मरीज़ आ रहे हैं तो ये मतलब मुनासिब बात नहीं है, क्योंकि हल्दी के अंदर ACT है, दुमसुम के अंदर है, सेहत के अंदर भी है हमारे लिए, तो कांधे के अंदर भी मेरे ख्याल में है। तो उनके अगेंस्ट हर सीट के अगेंस्ट अगर मेडिकल ऑफिसर हो या डॉक्टर हो तो आवाम के लिए और डॉक्टर्स के लिए भी मेरे ख्याल में ज़्यादा मुनासिब है। तो ये तो मसला इन जनरल तो आवाम का एक तरह से मसला है कि आवाम को इस चीज़ के ऊपर अगर
ہو مسئلہ کہ ہمیں ڈاکٹر اویلیبل نہیں ہے ہمارے پاس تو ان کو بولنا چاہیے. لیکن ڈاکٹرز کی ان اویلیبلٹی کی وجہ سے اگر کوئی مریض یہاں پہ آ رہا ہے تو یہ اچھی بات نہیں ہے کہ ڈاکٹرز ایٹ اے ٹائم وہاں پہ اویلیبل ہونا چاہیے, کیونکہ بہت بہت دور دراز سے علاقے, خورکنڈو ہو گیا, یہاں پہ اوپر تھلچروں کا گوما شوما ہو گیا, ادھر سے بندے کو کسی کو ایم آئی شمائی یا کوئی مسئلہ ہو گیا تو 3 گھنٹے 2 گھنٹے تک یہاں پہنچتے پہنچتے حالت اس کی خراب ہو جاتی ہے. ہاں سر, مطلب علاج کے حوالے سے میں آپ سے ایک سوال کر رہی ہوں. ہمارے یہاں پہ ابھی 2-3 سال میں دیکھ رہی ہوں کہ بچے ٹیلے ملے, یعنی ان کے جو پاؤں یا ان کے جو ہاتھ وہ عجیب و غریب طریقے سے مطلب بچے پیدا ہو رہے ہیں. ان مطلب کیا مطلب ان کی کمی ہو سکتی ہے جو حاملہ خواتین احتیاط نہیں کرتے ہیں, میڈیسنس ٹائم پہ نہیں لیتے, آپ ان کے لیے کیا کہنا چاہیں گے؟ سوشل ان اویئرنیس کہنا چاہتا ہوں میں کہ سوشل اویئرنیس میسج ہمیں یہ جو فورم ہے, سوشل میڈیا ہو گیا یا مختلف ہم سیمینارز رکھتے ہیں, ان کے حوالے سے سوشل اویئرنیس کا پیغام دینا چاہیے کہ کن کن وجوہات کے بنا پر بچے جیسے آپ کہہ رہے ہیں ٹیڑھے میڑھے یا جس طرح مسئلے ریٹارڈڈ ہو کے یا ایون پیٹ کے اندر ان کی کیا کہتے ہیں ڈیتھ ہو جاتی ہے, کئی مسئلے ہوتے ہیں, یا اسپائنل کارڈ کا مسئلہ ہوتا ہے, ہیڈ اور برین وغیرہ کا مسئلہ ہوتا ہے, اور سارے بونس کی فارمنگ کا سارا مسئلہ ہوتا ہے. تو یہ سارا میڈیکل سائنس کے اندر ہے. مینلی جو کیا کہتے ہیں سپلیمنٹس ہمارے جو یہاں پہ حاملہ خواتین ہیں نا وہ نہیں استعمال کرتی ہیں اور احتیاطی تدابیر سارے استعمال نہیں کرتے ہیں, اس وجہ سے یہ سارا مسئلہ ہوتا ہے. جیسے آئرن, فولاد اور فولک ایسڈ وغیرہ دوسرے وائٹامنس ہیں, ان کی کمی کی وجہ سے یہ سارے مسائل ہوتے ہیں. تو سوشل اویئرنیس میسج ہمیں دینا چاہیے ان کے حوالے سے کہ ہر حاملہ خاتون کو کم از کم 3 سے 4 بار تو کم از کم, ویسے اس سے زیادہ ہی جانا چاہیے, گائنیکالوجسٹ کے پاس جانا چاہیے اور پراپر کنسلٹنٹ کے پاس جا کے کنسلٹیشن لینی چاہیے. تو اس لیے میرے خیال میں ان وجوہات کے بنا پر یہ سارے مسئلے ہو رہے ہیں کہ لوگ نہیں جاتے ہیں, اویئر نہیں ہیں ان چیزوں سے. ہاں سر, دوسرے یہاں پر جو ہاسپٹل میں ہے اب ایک لیب تو ادھر موجود تھی, لیکن دوسرا ہے جو او ٹی ٹیکنیشین ہے لیکن یہاں پر اسٹاف نہیں ہے. اس حوالے سے آپ کیا رائے دیں گے کہ یہاں پر او ٹی جو ٹیکنیشینس ہیں جو یہاں سے پے لے کے دوسرے جگہ پہ جاتے ہیں ان کو یہاں پہ ہونا چاہیے یا وہ ایسے مطلب نظام ایسے چلتا رہے گا؟ ہونا چاہیے والی بات تو پھر وہی ہوگی نا. میرے خیال میں تو مطلب ہر فیسلٹی یہاں پہ اویلیبل ہونی چاہیے. اگر ایک بندہ یہاں سے مطلب او ٹی ٹیکنیشین یہاں پہ ایز سچ ایٹ اے ٹائم کوئی نہیں ہے اویلیبل. ہمارے دوسرے جی ایم ٹی ہیں اور ویکسینیٹرس, ایون جو ہمارے جو ڈسپینسرس ہیں وہ کچھ نہ کچھ کر لیتے ہیں, اور ڈاکٹر مطلب مائنر تو مسئلے تو کر ہی سکتا ہے. ویسے مائنر فرسٹ ایڈ مسئلے ہی یہاں پہ ہم حل کر سکتے ہیں, میجر کے لیے ویسے بھی ہم ریفر کر رہے ہوتے ہیں. لیکن او ٹی ٹیکنیشین کی سیٹ ہے اور وہ یہاں پہ ایٹ اے ٹائم اویلیبل نہیں ہے, لیکن کام ہمارے جو ہے نا دوسرے اسٹاف کر رہے ہیں. کمی تو پوری ہو رہی ہے لیکن ہونا تو چاہیے. اب ہونا چاہیے نہیں چاہیے یہ تو ایک سمپل سا سوال ہے نا, یہ تو بچے سے بھی آپ پوچھیں تو وہ بھی یہی کہے گا کہ ہونا چاہیے. میرے خیال میں ہونا تو چاہیے. باقی یہ پھر دیکھا جائے تو عوام کا ہی مسئلہ ہے, عوام کو ان چیزوں کے اوپر کچھ نہ کچھ کہنا چاہیے. باقی ہمارے پاس بیسک, ہم نے پہلے بھی کہا ہے کہ میڈیسنس اور بیسک فیسلٹیز ہیں, اور اپ ٹو آور بیسٹ ہم ٹریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ڈائگنوس اینڈ انویسٹیگیشن کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور بیسک سارے ہم نے آپ کو بتا دی, ہیموگلوبن ہو گیا جی, ایچ بی کا ہوتا ہے یہاں پہ, اور باقی یوریناری اور ہیپ بی سی یہ وہ سارے جو ہے نا ہمارے پاس ٹیسٹ ہیں اویلیبل ہیں. باقی اس سے کوئی کمپلیکس ہو تو ہم پھر سیمپل ادھر آگے خفلو گردو وغیرہ بھجوا کے کرا سکتے ہیں. بہت شکریہ سر.